अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इनसाइड भाई मोहम्मद फखर में खुश आमदीद। खबर यह है कि पाकिस्तान एयरफोर्स ने खला में भी अब झंडे गाड़ने के लिए मैदान में उतरने का फैसला कर लिया है। पाकिस्तान एयरफोर्स ने अपने पहले नैनो सेटेलाइट की तैयारी मुकम्मल कर ली है और इस सेटेलाइट के तमाम ग्राउंड टेस्ट कामयाबी से न सिर्फ मुकम्मल कर लिए गए हैं बल्कि अब ये सेटेलाइट खला में भेजे जाने के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार है। अहम बात यह है कि इस सैटेलाइट के खला में जाने के बाद पाकिस्तान के खला में मौजूद जो तमाम असासे हैं वो बराह रास्त पाकिस्तान एयरफोर्स की कमान में आ जाएंगे। सीनियर दिफाई हुकाम ने इस खबर की तस्दीक की है और आगाह किया है कि यह सैटेलाइट पाकिस्तान एयरफोर्स के एयर हेडक्वार्टर और नेशनल यूनिवर्सिटी ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी की तरफ से मुश्तरका तौर पर तैयार किया गया है और अब इस सैटेलाइट को खला में भेजने के लिए महज स्लॉट के मुख्तस होने का इंतजार है और जैसे ही लोअर ऑर्बिट में स्लॉट कंफर्म हो जाएगी उसके बाद चीनी सेंटर से यानी बाइडो सेंटर से इस नैनो सैटेलाइट को खला में रवाना कर दिया जाएगा। इस सैटेलाइट के बारे में ये बात बताई जा रही है कि ये जमीन के निचले मदार में रहते हुए हाई रेजोल्यूशन इमेजिंग और कम्युनिकेशन पे लोड से लैस है और ये प्लेटफॉर्म फील्ड कमांडरों को रियल टाइम इंटेलिजेंस, निगरानी और जासूसी की सलाहियतें फराहम करेगा। ये मंसूबा पाकिस्तान के खलाई प्रोग्रामों में एक अहम संगे मील की हैसियत रखता है जो अब तक महदूद फौजी शिरकत के साथ बड़ी हद तक सिविलियन डोमेन यानी स्पार्को के तहत थी। अब इस नैनो सैटेलाइट के जो है वो मदार में जाने के बाद हतमी तौर पर इसकी कमान भी पाकिस्तान एयरफोर्स के पास आ जाएगी। अहम बात यह भी है कि अगर आप पाकिस्तान के खलाई प्रोग्राम को देखें तो एक तवील अरसे के बाद हालिया बरसों में और ख़ास तौर पर 2025 में पाकिस्तान के जो स्पेस प्रोग्राम है इसमें काफ़ी वुसअत आई है। इस साल कम से कम 3 ऐसे सैटेलाइट्स हैं जो कि फ़ज़ा में भेजे जा चुके हैं। पाकिस्तान का अगरचे जो स्पेस प्रोग्राम है वो 1960 में शुरू हुआ था लेकिन पाकिस्तान का पहला सैटेलाइट बदर नाम का सैटेलाइट था। ये 1990 में इसको तैयार किया गया था और उसके बाद इसको खला में भेजा गया था और इसका बुनियादी मकसद बदर सैटेलाइट का मौसमियाती तब्दीलियों के हवाले से अपडेट फराहम करना था। अलबत्ता जनवरी 2025 से नवंबर तक कम से कम 3 सैटेलाइट्स हैं पाकिस्तान की तरफ से जो कि खला में भेजे गए हैं। जनवरी 2025 में पाकिस्तान का पहला इलेक्ट्रो ऑप्टिकल सैटेलाइट खला में भेजा गया था और उसके बाद पाकिस्तान की तरफ से एक थर्मल सेंसिंग सैटेलाइट जो है वो खला में भेजा गया था और उसके साथ साथ पाकिस्तान की तरफ से एक हाइपर जो सिंथेटिक सैटेलाइट है उसको भी खला में भेजा गया था और बताया ये जा रहा है कि ये वाला सैटेलाइट भी यानी ये जो नैनो सैटेलाइट है जो कि पाकिस्तान एयरफोर्स की तरफ से तैयार किया गया है ये भी इंशाल्लाह दिसंबर के अंदर ही यानी नए साल के आगाज से कबल ही ये जो नैनो सैटेलाइट है ये भी खला के लोअर ऑर्बिट में पहुंचा दिया जाएगा। पाकिस्तान एयरफोर्स ने एक इदारा इनफैक्ट 2024 में तश्कील दिया था जिसका नाम नेशनल एरोस्पेस साइंस एंड टेक्नोलॉजी पार्क रखा गया था और उसके साथ ही पाकिस्तान एयरफोर्स ने खला के अंदर अपनी जो प्रेजेंस है ख़ास तौर पर दिफाई नुक्ता नज़र से उसके हवाले से अपनी तैयारियों का आगाज़ किया था। अगर आपको याद हो तो पाकिस्तान की तरफ से एक बल्कि पाकिस्तान एयरफोर्स ने पहले भी एक जो हमारा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एंड कंप्यूटर सेंटर है वो पाकिस्तान एयरफोर्स के तहत पहले ही फाल है और इस सेंटर के ज़रिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, साइबर और इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर को एक ही छत के नीचे इन तमाम सलाहियतों को न सिर्फ यकजा किया गया था बल्कि मई में जब इंडिया ने पाकिस्तान पर अटैक किया था तो पाकिस्तान ने इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर और साइबर वॉरफेयर के ज़रिए इंडिया को अच्छी खासी धूल भी चटाई थी। अब ये जो नैनो सैटेलाइट है ये इनफैक्ट एक अर्ली वार्निंग सैटेलाइट के तौर पर इसको कंसीडर किया जाता है। ये कैसे काम करेगा ये भी यकीनी तौर पर आप जानना चाहेंगे। ये लोअर ऑर्बिट में यानी लोअर अर्थ ऑर्बिट में अपने मदार में गर्दिश करेगा जो कि ज़मीन की सतह से तकरीबन 500 से 1000 किलोमीटर दूर होती है।
इस सैटेलाइट का जो मजमूई वजन है वो महज 10 किलोग्राम है, और ये एक क्यूबिकल शेप का सैटेलाइट है। इसके अंदर हाई रेजोल्यूशन कैमरे नस्ब हैं और इसके जरिए लाइन ऑफ कंट्रोल या जो हमारा वर्किंग बाउंड्री या इंटरनेशनल बॉर्डर है वहां पर अब भारतीय फौज की नकलो हरकत, भारत की मिसाइल लॉन्च साइट्स जैसे ब्रह्मोस है, पृथ्वी है, अग्नि है, और इसके साथ साथ इंडियन एयर बेसिस जैसे अंबाला में है, उधमपुर में है, श्रीनगर में है, इन जैसी तमाम एयर बेसिस पाकिस्तानी सैटेलाइट के जो हसास कैमरे हैं उसकी निगाहों में होंगी। कम्युनिकेशन पे लोड्स रियल टाइम डेटा यानी तस्वीर और वीडियोस इस सैटेलाइट के लॉन्च होने के बाद पाकिस्तान एयरफोर्स के कंट्रोल रूम्स तक भेजी जाएंगी। इसके जरिए ये जो ख़ास तौर पर अटैक्स हैं दुश्मन की तरफ से पाकिस्तान की मुख्तलिफ मिलिट्री इंस्टॉलेशंस पर, उनका न सिर्फ कबल अज़ वक्त पता चलाया जा सकता है बल्कि मिसाइल हमलों को भी ये जो है उसको रोका भी जा सकता है, इंटरसेप्ट भी किया जा सकता है, और इस हवाले से जो तैयारियां हैं वो मुकम्मल भी की जा सकती हैं। इस सैटेलाइट की जो दूसरी इम्पॉर्टेंट खुसूसियत है वो है इंटेलिजेंस, और ये सैटेलाइट पाकिस्तान का एक पहला ऐसा सैटेलाइट होगा जो कि ये जो इंफॉर्मेशन है सिक्योरिटी पर्पसेस के लिए वो पाकिस्तान को फराहम करेगा। ये सैटेलाइट आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इंटीग्रेटेड है और ये खुदकार तौर पर मशकूक सरगर्मियाँ जैसे इंडियन प्लेन्स हैं या दुश्मन का कोई भी अफगानिस्तान से अगर कोई चीज़ पाकिस्तान की तरफ रवाना की जा रही है, कोई जो है रफाल उड़ा है या सुखोई तैयारे उड़े हैं, तो जिस एयर बेस पर जिस तरह की भी मूवमेंट होगी इसका आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेस्ड सिस्टम इस तरह की नकलो हरकत को ना सिर्फ फौरी तौर पर डिटेक्ट करेगा बल्कि पाकिस्तान एयरफोर्स के कमांड सेंटर को इस हवाले से फौरी तौर पर वीडियोस और तस्वीर भी इरसाल करेगा, और ये दुश्मन की जो पोजीशंस हैं, चाहे वो S-400 की पोजीशंस हैं, चाहे उनके मिसाइल्स लॉन्चर्स की पोजीशंस हैं, उसको मुकम्मल तौर पर आगाह करेगा, और जिसके बाद पाकिस्तान के जो एयर एसेट्स हैं वो अपने तौर पर फाल भी हो सकते हैं, और इस इंफॉर्मेशन की बुनियाद पर पाकिस्तान के एवैक्स तैयारे J-10C, JF-17 और मुस्तकबिल में J-35 को भी रियल टाइम डेटा शेयरिंग होगी। भारत की जो खलाई बर्तरी है, और चूंकि भारत इस हवाले से पहले खलाई मैदान में मौजूद है, और इस बर्तरी को न्यूट्रलाइज करने के लिए पाकिस्तान एयरफोर्स का ये इकदाम बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है। एक इंटरनेशनल वेबसाइट है जिसका नाम है क्यूआ, उसकी रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान एयरफोर्स को अपनी मल्टी डोमेन किल चेन की ज़रूरत थी, यानी सैटेलाइट, साइबर और इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर का इम्तजाज। ये नैनो सैटेलाइट पाकिस्तान एयरफोर्स को फ़ज़ाई गलबा देगी, जैसे 2025 में PL-15 मिसाइल्स ने भारतीय राफाल्स तैयारों को गिराने में मदद की थी। दिफाई माहिरीन जैसे एयर कमोडोर खालिद चिश्ती कहते हैं कि ऐसे असासे हमला आवर को अंधा कर देते हैं क्योंकि वो अपनी पोजीशन नहीं छुपा सकते। इस सैटेलाइट को लॉन्च करने का जो तीसरा इंपॉर्टेंट फैक्टर है वो है स्ट्रेटेजिक डेटरेंस, क्योंकि पाकिस्तान का खलाई प्रोग्राम स्पार्को पर मुनहसर था जो कि एक सिविलियन इदारा है। PF का बराह रास्त कंट्रोल विजन 2030 के तहत इसे फौजी ऑपरेशंस में इस्तेमाल करने में मदद देगा, जैसे साइबर यूनिट्स के साथ इंटीग्रेशन। ये भारत की ASAT यानी एंटी सैटेलाइट सलाहियतों को जो कि 2019 में इंडिया की तरफ से कायम की गई थी के खिलाफ पाकिस्तान का एक पहला कदम है। इसके साथ साथ ये जो सैटेलाइट है ये भारत का जो C4ISR यानी कमांड कंट्रोल कम्युनिकेशन एंड इंटेलिजेंस सैटेलाइट्स हैं उसको न्यूट्रलाइज करने या ये नैनो सैटेलाइट पाकिस्तान को इंडिया के इन तमाम यानी कमांड कंट्रोल कम्युनिकेशन इंटेलिजेंस के हवाले से जो रियल टाइम इंफॉर्मेशन है वो पाकिस्तान के साथ शेयर करेगा। रॉयटर्स के मुताबिक अब दोनों फरीकों की अपग्रेड्स यानी भारत का S-400 और पाकिस्तान का HQ-9 और मुस्तकबिल में मिलने वाला HQ-19 इसकी मौजूदगी में पाकिस्तानी एयरफोर्स की जो खलाई सलाहियत है इसे एक ऐसा डेटरेंस देगी जिसके नतीजे में भारत
حملہ کرنے سے پہلے 100 بار سوچے گا کہ پاکستان کا رسپانس کیسا ہوگا۔ یہ بات بھی آپ کے علم میں ہے کہ پاکستان ایئر فورس کا AI سینٹر پہلے ہی کام کر چکا ہے، اور پاکستانی فوج یعنی پاکستان آرمی اور ایئر فورس دونوں کے پاس اپنے الگ الگ آرٹیفیشل انٹیلیجنس سینٹرز موجود ہیں۔ پاکستانی فوج کا جو AI سینٹر ہے، جس کو آرمی سینٹر آف ایمرجنگ ٹیکنالوجیز، یہ جو 2022 میں یہ پروگرام انیشیٹ کیا گیا تھا پاکستانی فوج کی طرف سے، اور پھر اس کے تحت آرمی سائبر کمانڈ جو ہے وہ قائم ہوئی تھی، اور یہ والا یہ جو ایمرجنگ ٹیکنالوجیز ہیں یہ آرمی سائبر کمانڈ کا ہی حصہ ہیں۔ اس سائبر کمانڈ کے تحت AI سائبر سیکیورٹی اور الیکٹرانک وارفیئرز پر فوکس کیا جاتا ہے، اور اس کا مقصد آرٹیفیشل انٹیلیجنس کو فوجی آپریشنز میں استعمال کرنا ہے، جیسے سائبر حملوں کا دفاع، ڈیٹا انالیسس اور خودکار ڈیسیژن میکنگز۔ یہ آرمی کی سطح پر آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے رول کو مضبوط کرتا ہے، خاص طور پر سرحدی نگرانی اور انٹیلیجنس میں۔ مثال کے طور پر 2025 مئی میں پاک بھارت جھڑپوں میں آرٹیفیشل انٹیلیجنس نے سائبر اور الیکٹرانک وارفیئر میں مدد دی تھی۔ پاکستان کی ایئر فورس نے بھی اپنا الگ سے ایک آرٹیفیشل انٹیلیجنس سینٹر بنایا ہے، جس کا نام سینٹر فار آرٹیفیشل انٹیلیجنس اینڈ کمپیوٹنگ رکھا گیا ہے۔ یہ 2020 سے قائم تھا، اور پاکستان ایئر فورس اور پاکستان آرمی نے انفیکٹ یہ جو سینٹر آف آرٹیفیشل انٹیلیجنس ہے، اس کا آئیڈیا چائنا کے PLA سے لیا تھا، اور اس ڈیٹا سینٹر کو یعنی آرٹیفیشل انٹیلیجنس اینڈ کمپیوٹنگ سینٹر کے قیام کے لیے چین نے پاکستان کو بہت زیادہ مدد بھی دی تھی، اور ان کی طرف سے پاکستان کو یہ جو آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے حوالے سے نہ صرف ٹریننگ دی گئی تھی، بلکہ پاکستان کے ساتھ اس حوالے سے جو اہم اکوپمنٹ ہے وہ بھی شیئر کیا گیا تھا۔ اس کے بعد ایئر یونیورسٹی اور نیشنل ایروسپیس سائنس اینڈ ٹیکنالوجی پارک نے بھی پاکستان کے ایئر فورس کے اس آرٹیفیشل انٹیلیجنس اینڈ کمپیوٹنگ سینٹر میں اور اس کی ترقی میں بڑا امپورٹنٹ رول پلے کیا تھا، اور اس کے ساتھ پاکستان نے اپنا جو ایئر کمانڈ سسٹم ہے اس کو اس سینٹر کے ساتھ ہم آہنگ بھی کیا تھا، اور اس کے ذریعے پاکستان نے انڈیا کی طرف سے پاکستان کی جو مختلف ایئر بیسز پر، نور خان ایئر بیس تھی، رفیقی ایئر بیس ہے، ان کے اوپر جب اٹیکس کیے تھے تو اس وقت کی جو بریفنگز تھیں جو پاکستان کی تینوں مسلح افواج کے نمائندگان نے دی تھیں، تو ایئر وائس مارشل اورنگ زیب نے ایئر فورس کی طرف سے یہ جو آپریشن سندور کے دوران بریفنگز دی تھی، اور مارکہ حق میں کس طریقے سے پاکستان نے یہ جو براموس تھے ان میزائلز کی GPS کو اور اس کے جو سرکٹس ہیں ان کو ہیک کر کے ان کے رخ کو موڑا تھا۔ وہ تمام تر تفصیلات ایئر مارشل اورنگ زیب نے اپنی بریفنگز کے اندر بتائی تھی، اور انہوں نے یہ جو ڈیجیٹل فٹ پرنٹس تھے ان میزائلز کی، جیسے ہی پاکستان حدود میں داخلہ تھا اس سے لے کر اپنے ہدف تک پہنچنے اور پھر ان کو اس ہدف سے ہٹانے کی تمام تر جو الیکٹرانک سگنیچرز تھے وہ انہوں نے قوم کے سامنے پیش کیے تھے۔ تو براموس میزائل کی سگنل جیمنگ اور سپوفنگ کے اندر بھی پاکستان ایئر فورس کے اس ڈیٹا سینٹر نے بڑا ہی امپورٹنٹ رول پلے کیا تھا۔ اب یہ جو نینو سیٹلائٹ ہے یہ پاکستان ایئر فورس ہیڈ کوارٹر اور نسٹ کا تیار کردہ ہے، اور یہ پاکستان ایئر فورس کے سینٹر آف آرٹیفیشل انٹیلیجنس اور کمپیوٹنگ سے براہ راست منسلک ہوگا، اور براہ راست منسلک ہونے کے بعد یہ ہائی ریزولوشن امیجز، کمیونیکیشنز کو نہ صرف شیئر کرے گا بلکہ یہ جو سینٹر آف آرٹیفیشل انٹیلیجنس ہے یہ اس کا خودکار تجزیہ کر کے ریئل ٹائم جو رپورٹس ہیں وہ تیار بھی کریں گی، اور وہ پاکستان ایئر فورس اور پاکستانی فوج کے کمانڈرز کے ساتھ اس کو شیئر بھی کیا جائے گا۔ یہ سیٹلائٹ پاکستان ایئر فورس کے ملٹی ڈومین آپریشنز کو نہ صرف مزید تقویت دے گا بلکہ پاکستان ایئر فورس کو دشمن کے خلاف استعمال ہونے اور دشمن کی پوزیشنز سے آگاہ کرنے میں بھی بڑا امپورٹنٹ فیکٹر کے طور پر سامنے آئے گا، اور اس سیٹلائٹ کو ممکنہ طور پر پاکستان آرمی کے آرٹیفیشل انٹیلیجنس سینٹر سے بھی لنک کیا جا سکتا ہے، جیسے جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی
پہلے تھی, اب تو بن چکے ہیں نا یہ جو چیف آف ڈیفنس فورسز, ان کا بھی ایک اپنا سیکریٹریٹ ہوگا, تو اس کے ساتھ بھی ان تمام تفصیلات کو لنک کیا جا سکتا ہے. یہ محض ایک ابتدا ہے, محض ایک شروعات ہے. یہ ایک چھوٹا سا سیٹلائٹ ہے جو کہ پاکستانی دفاع کے لیے باضابطہ طور پر نینو سیٹلائٹ کے طور پر خلا میں جا رہا ہے, لیکن 2026 سے 2028 تک پاکستان کی طرف سے مزید 6 سیٹلائٹس جو ہے وہ خلا میں بھیجے جائیں گے. اگر یہ تمام سیٹلائٹس ایک ساتھ کام کریں گے تو پورا ملک اور سرحدیں 24 گھنٹے نظر میں رہیں گی, اور انشاءاللہ 2030 تک پاکستان اپنا راکٹ خود بنا کر اپنے سیٹلائٹس کو خلا میں بھیجنے کے لیے بھی مکمل طور پر تیار ہوگا, اور انشاءاللہ 2030 میں پاکستان خلا میں اپنے راکٹ کے ذریعے انٹری کرے گا. یہ ایک چھوٹا سا کیوب ہماری فوج کی آسمان پر نظر ہے. جیسے گھر کے باہر سی سی ٹی وی کیمرہ لگ جائے تو چور سوچتا ہے کہ اب وہ پکڑے جائیں گے, بالکل ویسے ہی اب دشمن کو پتا ہوگا کہ پاکستان سب کچھ دیکھ رہا ہے, اس لیے حملہ کرنے سے پہلے 10 بار سوچے گا. یہ پاکستان کی سائنس, فوج اور یونیورسٹیوں کی مشترکہ کامیابی ہے, اور یہ ہمارے مستقبل کی مضبوط بنیاد ہے. ہمیں خاص طور پر پاکستانی فوج اور خاص طور پر پاکستانی ایئر فورس, ان کی طرف سے اٹھائے جانے والے ان تمام اقدامات کے نتیجے میں اپنے دفاع کو نہ صرف مضبوط بنائیں گے بلکہ اس بات کو بھی یقینی بنائیں گے کہ کوئی بھی پاکستان کی طرف میلی آنکھ سے نہیں دیکھ سکے گا اور نہ ہی دیکھ پائے گا انشاءاللہ. اپنی جگہ ضرور اظہار کیجیے گا. آپ کو بہت شکریہ. اللہ حافظ. کیا آپ ایک بزنس اونر ہیں اور چاہتے ہیں کہ آپ کا برانڈ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچے؟ ہمارے پاس ہے آپ کے لیے ایک بہترین موقع. ہمارے یوٹیوب چینل پر روزانہ ہزاروں لوگ ویڈیوز دیکھتے ہیں. یہ وہی لوگ ہیں جو باخبر, باشعور اور فیصلہ کرنے والے ہیں. اب آپ اپنے بزنس کو براہ راست ہمارے یوٹیوب چینل پر پروموٹ کر سکتے ہیں. پروڈکٹ پلیسمنٹ اور اسپانسرڈ سیگمنٹس کے ذریعے آپ اپنے برانڈ کو لاکھوں پوٹینشیل کسٹمرز تک پہنچا سکتے ہیں. تو دیر کس بات کی, آج ہی اپنے بزنس کو نئے لیول پر لے جائیں. For more information, call us 9233 8122 280.